नाजरीन, महाराष्ट्र के मारूफ आलिम दीन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी ने अपने एक मजमून में मुस्लिम लड़कियों को मुर्तद बनाने के लिए भगवा तंजीमों के मुख्तलिफ तरीक़ों पर रोशनी डाली है और कहा है कि बाज़ाब्ता ऐसे हिंदू नौजवानों की एक टीम तैयार की गई है जिनका काम ही मोहब्बत के नाम पर मुसलमान लड़कियों को तबाह व बर्बाद करना है। ये लोग पहले हमदर्दी के नाम पर किसी मुसलमान लड़की से करीब होते हैं, फिर मोहब्बत का फरेब देते हैं और शादी का वादा करते हैं और फिर जिनसी इस्तेहसाल का मरहला शुरू हो जाता है। और जब वो लड़की इफ़्फ़त व इस्मत का गोहर लुटा चुकी होती है और उस लड़के से शादी का इसरार करती है तो फिर कोर्ट मैरिज की दरख्वास्त दी जाती है। हज़रत मौलाना ने कहा कि मेरे इल्म के मुताबिक 1 महीने के बाद इस दरख्वास्त पर अमल दरामद होता है। ये मुद्दत इसलिए भी रखी गई है कि अगर घर वालों या किसी और को कोई एतराज़ हो तो वो कार्रवाई कर सकता है। घर वालों को नोटिस जारी करना भी लाजमी और ज़रूरी है, जिसके ज़रिए ये इत्तला दी जाती है कि आपका लड़का या लड़की ने कोर्ट मैरिज की अर्जी दाखिल की है। अब जब ये दरख्वास्त दाखिल होती है तो ख़ुद वो शादी की दरख्वास्त देने वाला नौजवान किसी ज़रिए से उस दरख्वास्त जिस पर मुसलमान लड़की और गैर मुस्लिम लड़के का फ़ोटो होता है कि ये दोनों शादी करने जा रहे हैं, ये तस्वीर लेकर किसी और के ज़रिए सोशल मीडिया पर वायरल करवा देता है। जब मुसलमानों को खबर होती है तो वो इस शादी को रोकने की भरपूर कोशिश करते हैं। समाजी दबाव बनाया जाता है, नतीजतन शादी रुक जाती है। अब लड़की की निगाह में मुजरिम होते हैं उसके माँ बाप, भाई बहन और उसके समाज और मज़हब के लोग, और ख़ुद उस गैर मुस्लिम लड़के को क्लीन चिट मिल जाती है और वो इंतहाई मासूम देवता के रूप में सामने आता है। लड़की बदनाम हो गई, ख़ानदान पर नंगो न्यार का धब्बा लग गया और ये लड़की हमेशा के लिए डिप्रेशन का शिकार हो गई और एक बावकार और पाकीज़ा ज़िंदगी और बेहतरीन ख़ानदानी निज़ाम की तश्कील और क़याम से महरूम हो गई। कहीं इसका निकाह भी हो जाए तो वो अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, और अगर निकाह ना हो तो फिर चोरी छुपे उस लड़के से मिलने, नाजायज़ ताल्लुक़ात कायम करने का दरवाज़ा खुला हुआ है। नाज़रीन, इससे आगे की शक्ल यह है कि मोहब्बत के फ़रेब में फंसाकर और जज्बाती तौर पर अपने आप से करीब करके तर्क मज़हब पर आमादा किया जाता है और बाज़ाब्ता शादी करके चंद महीने या साल भर साथ में रखा जाता है। उसके बाद आए दिन के झगड़े शुरू हो जाते हैं। चूँकि इस शादी की वजह से ये लड़की अपने ख़ानदान, अपने समाज से बिल्कुल कट चुकी होती है, इसलिए वो अब वापसी के दरवाजे बंद हो चुके होते हैं। इसलिए उसी शोहर के साथ उसको रहना उसकी मजबूरी बन जाती है, जिससे फ़ायदा उठाकर वो शोहर अपनी बीवी से जिस्म फरोशी करवाता है और यहाँ तक कि फिर तलाक देकर दर दर की ठोकरें खाने पर उस लड़की को मजबूर कर देता है। इस घिनौने खेल का सबसे बड़ा और खुला मैदान कॉलेजेस है, जहाँ की मखलूत तालीम ने इस खेल के लिए बेहतरीन और महफूज स्टेज फराहम किया है। कितने गैर मुस्लिम लड़के हैं जिनको फ़िरक़ा परस्त तंजीमों की तरफ से अच्छी उर्दू सिखाने और बेहतरीन उर्दू शायरी की तालीम देने का इंतज़ाम किया गया है। मुसलमान लड़की को दाम फ़रेब में फंसाने के लिए वो इस हुनर का भी इस्तेमाल करते हैं और कच्ची उम्र की जवान लड़कियां बहुत जल्द इस हथकंडे से मुतासिर होकर उनकी आगोश में चले जाती हैं और फिर यही बेहयाई उन्हें इर्तिदाद की शाहरा तक पहुंचा देती है। अलियाज़ बिल्लाह, कॉलेज के अलावा ट्यूशन क्लासेस भी इख्तिलात, बेहयाई और फिर दीन और ईमान से महरूमी का ज़रिया बन रही है। पढ़ने वाले तलबा तो शिकारी बने ही हुए हैं, पढ़ाने वाले टीचर्स और प्रोफेसर्स भी बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। ऐसे वाक़यात भी सामने आ चुके हैं कि किसी टीचर ने नोटिस देने के बहाने घर बुलाया और फिर वर्गला कर या ज़बरदस्ती उस लड़की के साथ गलत हरकतें की और खुफिया तरीके से उसका वीडियो बना लिया और बाद में वही वीडियो दिखाकर उस लड़की को ब्लैकमेल करने का सिलसिला शुरू कर दिया, जिसका नतीजा ये निकला कि वो लड़की गैरों के हाथों में खिलौना बन गई। नाजरीन, महाराष्ट्र के परभनी शहर के बाज़ अहबाब ने ये इत्तला दी कि इस तरह के वीडियो बाज़ाब्ता टीचर्स ने एक दूसरे को भेजे और इस पर इस तरह के तफरीही जुमले लिखे कि देखा मैंने कैसे बेवकूफ़ बनाया या इस लड़की को मैंने कैसे ख़राब किया। इस तरह के वीडियो का ये नतीजा भी सामने आया कि लड़की का निकाह होने के बाद भी घर उजाड़ देने की धमकी देकर निकाह के बाद जिनसी इस्तेहसाल किया गया और अपने आप को बचाने के लिए वो लड़की हर किस्म की तालिबात पूरी करती रही। नाजरीन, जो मुसलमान लड़कियां दीनी जहन या घर की तरबियत की वजह से कुछ मोहतात होती हैं, उनको काबू में लाने के लिए दूसरी गैर मुस्लिम लड़कियों का सहारा लिया जाता है। वो लड़कियां उस लड़की से दोस्ती करती हैं और फिर वो अपने भाई या दोस्त की हैसियत से गलत किस्म के लड़कों से उसका तारुफ कराती है और फिर बात बढ़ते बढ़ते ये लड़कियां बेहयाई या इर्तिदाद तक भी पहुँच जाती हैं। उसके अलावा मोबाइल और ज़ेरॉक्स की दुकानों के ज़रिए भी मुसलमान लड़कियों के नंबरात और उनकी तस्वीरें और दूसरी मालूमात उन लड़कों तक पहुंचाई जा रही है जो इस काम पर लगे हुए हैं। वैसे भी सोशल मीडिया के ज़रिए मुसलमान लड़कियों तक पहुंचना आसान हो गया है। मुसलमान बनकर फिर बाज़ गैर मुस्लिम लड़के मुसलमान लड़कियों से फेसबुक वगैरह पर दोस्ती करते हैं और जब बात आगे बढ़ जाती है और मुलाकातें शुरू हो जाती है और ये राज खुलता है कि महबूब मुसलमान नहीं है, गैर मुस्लिम है, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है।
ناظرین، مسلمان لڑکیوں کو ورغلانے اور دام فریب میں پھنسانے کے لیے روپیے پیسے کا بھی بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ کئی علاقوں سے یہ خبر مل چکی ہے کہ بڑے قیمتی تحفے مسلمان لڑکیوں کو دیے جاتے ہیں اور ان کے ذریعے ان کے دل میں جگہ بنائی جاتی ہے۔ اسی طرح ہمدردی کا ہتھیار بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ کسی ذریعے سے اگر معلوم ہو گیا کہ یہ لڑکی پریشان ہے، یا اس کے گھر والے، ان کے گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں، یا پھر اس کے گھر کے لوگ اس پر توجہ نہیں دیتے، تو فوراً بھیڑ کی کھال اوڑھ کر کہ کوئی ایسا بھیڑیا سامنے آ جاتا ہے اور مصنوعی ہمدردی کا ڈرامہ رچاتا ہے، اور پریشانی اور مشکلات سے جوجھ رہی لڑکی اسے اپنا ہمدرد سمجھ کر اس کے قریب ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ عفت و عصمت کا گوہر لٹا بیٹھتی ہے، یا پھر فریب محبت میں گرفتار ہو کر دین و ایمان تک سے محروم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے، اس کے لیے کیا تدابیر اختیار کی جائے۔ موجودہ دور میں جبکہ ہزاروں کی تعداد میں دینی مدارس کام کر رہے ہیں اور مختلف دعوتی تنظیمیں اور تحریکات سرگرم عمل ہے، مسلم معاشرے میں پھیلا ہوا ارتداد کا یہ طوفان نہ صرف انتہائی تشویشناک ہے بلکہ مسلم قیادت کے لیے لمحہ فکریہ بھی ہے۔ اس کی تمام تر دینی دعوتی سرگرمیوں کے باوجود آئے دن ارتدادی سرگرمیوں میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ ارتداد کے اس سیلاب کو کیسے روکا جائے، یہ ایک چبھتا ہوا سوال ہے۔ اس سلسلے میں مولانا عمرین صاحب محفوظ رحمانی نے جن انسدادی تدابیر کا اپنے مضمون میں ذکر کیا ہے، ان پر نہ صرف سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے بلکہ انہیں عملی جامہ پہچانا وقت کا تقاضا ہے۔ حضرت مولانا نے کہا کہ اسلامی نظام کے مطابق مسلمان بچیوں کو پردے کا پابند بنایا جائے، اس میں حیاداری، عفت و عصمت کی حفاظت کا جذبہ اور عقیدہ توحید اور رسالت کی عظمت پیدا کی جائے۔ روزانہ ہمارے گھروں میں آدھے گھنٹے ہی صحیح کسی اچھی مستند اور ذہن و دل کو متاثر کر دینے والی کتاب کی تعلیم کی جائے، اور مخلوط نظام تعلیم سے اپنے بچیوں کو بچایا جائے۔ غیر مخلوط تعلیمی نظام کے قیام پر بھرپور توجہ دی جائے اور محفوظ ماحول میں معیاری تعلیم کا انتظام کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو لڑکیاں اسکولوں اور کالجوں میں پڑھ رہی ہیں، ان کی دینی تعلیم و تربیت اور ذہن سازی کی بھرپور کوشش کی جائے۔ ان کے عادات، اطوار، اخلاق پر پوری نظر رکھی جائے۔ کردار سازی میں معاون بننے والا لٹریچر انہیں مطالعے کے لیے دیا جائے، اور ٹیوشن کلاسز کے نام پر اجنبی لڑکوں سے اختلاط کا موقع نہ دیا جائے۔ کسی ٹیچر یا ساتھی طالب علم کے گھر پر کسی تعلیم کی ضرورت کے نام سے بھی جانے کی اجازت نہ دی جائے۔ کالج لانے لے جانے کا خود انتظام کیا جائے، اور اینڈرائیڈ موبائل اور بائک خرید کر نہ دی جائے۔ یہ دونوں چیزیں بے حیائی کے دروازے کھولنے کے لیے اور ان کی عفت و عصمت کی تباہی کے دہانے تک ان کو پہنچانے والی ہے۔ اور موبائل ریچارج یا زیروکس کے لیے غیر مسلموں کی دکان پر جانے کی اجازت نہ دی جائے۔ اسی طرح کالج کے اندر یا اس کے قریب غیر مسلموں کے کینٹین سے بچنے کی ہدایت دی جائے۔ غیر مسلم لڑکیوں کی دوستی سے بھی روکا جائے کہ آئندہ یہ دوستی بھی کسی فتنے کا دروازہ بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بچیوں کے مسائل اور ان کو پیش آنے والی پریشانیوں پر بھی توجہ دی جائے۔ یاد رکھیں، گھر میں توجہ کی کمی باہر کا راستہ دکھاتی ہے۔ اگر بچیاں کسی تعلیمی ضرورت سے انٹرنیٹ استعمال کر رہی ہیں تو ان کی بھرپور نگرانی کی جائے، اس لیے کہ بھٹکنے اور بہکنے کے اکثر دروازے انٹرنیٹ کے ذریعے کھلتے ہیں۔ ناظرین، بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت دل دکھتا ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم نے خود اپنی اولاد کو اس دلدل میں دھکیلا ہے۔ لاڑ پیار اور اعلیٰ عصری تعلیم کے خمار نے کئی گھروں کو برباد کر دیا ہے۔ کب ہوش میں آئے گی ہماری قوم؟ کب سمجھے گی یہ ان باتوں کو؟ ماڈرنزم اور اعلیٰ تعلیم کا بھوت کیسے نکلے گا ان کا؟ ناظرین، یہ اسی وقت ہے جب ماں باپ اپنی اولاد کی صرف دنیاوی تعلیم کی فکر کرتے ہیں۔ ظاہر ہے، جب دنیاوی تعلیم ہوگی تو تربیت دینی کیسی ہوگی؟ اگر اتنے ہی سمجھنے والے ہوتے ماں باپ تو اعلیٰ دنیاوی تعلیم ہی دینے کے لیے ہزار بار سوچتے۔ مجھے تو ترس آتا ہے ان ماں باپ اور ان لوگوں پر جو یہ کہتے ہیں کہ لڑکیاں کسی سے کم نہیں، ہر میدان میں لڑکیاں آگے ہیں۔ یقیناً بہت آگے ہیں، اور اب اتنی آگے نکل گئی ہے کہ ان کو روکنا بھی مشکل ہے۔ اعلیٰ تعلیم میں بھی لڑکیاں آگے ہیں، یہ ان کا خمار ہے، اور اسی خمار میں یہ لوگ اپنی اولاد کی بربادی کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ اور پھر جب بات ہاتھ سے نکل جاتی ہے، ماں باپ کی، خاندان کی عزت تار تار ہو جاتی ہے۔ جب ان کو احساس ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، ماں باپ بھی کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے۔ بہت ضرورت ہے کہ اپنے گھروں میں دینی تعلیم کو زندہ کریں۔ پہلے ان کو دینی تعلیم دیں، ان کی صحیح تربیت کریں، پھر عصری تعلیم دیں۔ تب انشاءاللہ وہ اپنے ایمان کا سودا نہیں کرے گی، اپنے ماں باپ، گھر والوں اور خاندان والوں کو رسوا ہونے سے بچا لے گی۔